मसीह यीशु में आप सब की सलामती हो। आइए खुदा के कलाम की तरफ हम रजू करते हैं, खुदा के कलाम की तरफ हम आते हैं, खुदा के कलाम को हम सुनेंगे और हम खुदा के कलाम को सीखेंगे। आज हम रसूलों के अमाल की किताब में से और उसका 4 बाब है और 4 बाब की 29वीं आयत यहाँ से शुरू करूँगा। खुदा के पाक कलाम में यूँ मरकूम है, यूँ लिखा है, अब ऐ खुदावंद उनकी धमकियों को देख और अपने बंदों को ये तौफीक दे कि वो तेरा कलाम कमाल दिलेरी के साथ सुनाएं और तू अपना हाथ शफा देने को बढ़ा और तेरे पाक खादम यस्सु के नाम से मोज़े और अजीब काम ज़हूर में आए। जब वो दुआ कर चुके तो जिस मकान में जमा थे वो हिल गया और वो सब रूह कुद्दस से भर गए और खुदा का कलाम दिलेरी से सुनाते रहे। खुदा का पाक कलाम पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो, निजात का बाइस हो। तो आज हम खुदा के पाक कलाम को सीखेंगे और बरकत पाएंगे। खुदा के कलाम में हम जब 29वीं आयत देखते हैं, 29वीं आयत जब हम देखते हैं तो 29वीं जो आयत है कि वो हमें ये बताती है, हमें ये सिखाती है कि रसूल जो थे कि वो एक मुश्किलात में थे और वो परेशान थे और उनको उस वक़्त के जो काहिन और जो फ़की फरीसी थे, बुज़ुर्ग थे, जो उन्होंने रसूलों को, पतरस रसूल को, यूहन्ना रसूल को, बाकी रसूलों को उनको रोका, उनको मना किया, उनको मना किया कि यीशु का नाम लेकर तालीम नहीं देनी और यीशु का नाम लेकर बात नहीं करनी, यीशु का नाम लेकर तालीम नहीं देनी। उनको रोका गया यीशु का नाम लेने से और यीशु के नाम से तालीम देने से उनको रोका गया, उनको मना किया गया, उनको धमकाया गया, उनको धमकियां दी गई। अगर हम देखें ना 18वीं आयत में पहले बाब की चौथे बाब की 18वीं आयत में अगर हम देखें तो वहाँ पर हमें बिल्कुल साफ जो है कि वो हमें पता चलता है। 18वीं आयत में लिखा है कि पास उन्हें बुलाकर ताकीद की कि यीशु का नाम लेकर हरगिज़ बात न करना और ना तालीम देना। अब ये 18वीं आयत जो है हमें ये बता रही, हमें ये सिखा रही है कि पतरस रसूल को, यूहन्ना रसूल को उनको रोका गया, उनको मना किया गया, उनको ताकीद की गई, यानी कि बुलाकर उनको ताकीद की गई है और उनको मना किया गया है, उनको रोका गया है, उनको ये कहा गया है कि यीशु का नाम लेकर हरगिज़ बात न करना और ना तालीम देना। ये उस वक़्त जो सलाह के आलम थे, जो काहिन थे, जो बुज़ुर्ग थे, उन्होंने रसूलों को बुलाया, पतरस रसूल को, यूहन्ना रसूल को बुलाकर उनको ये ताकीद की गई, उनको ये मना किया गया है, उनको रोका गया है कि यीशु का नाम लेकर हरगिज़ बात ना करना और तालीम ना देना। और जो 19वीं आयत है और यहाँ पर भी हम गौर करते हैं, 19वीं आयत को देखें, लिखा है, मगर पतरस और यूहन्ना ने जवाब में उनसे कहा कि तुम ही इंसाफ करो, आया
خدا کے نزدیک یہ واجب ہے کہ ہم خدا کی بات سے تمہاری بات زیادہ سنیں۔ 19ویں آیت کہ پطرس رسول کا جواب، یعنی کہ ان کاہنوں کو، ان بزرگوں کو جنہوں نے ان کو بلایا، انہوں نے جو ان کو کہا اور انہوں نے آگے سے یہ جواب دیا ہے، اور انہوں کا جو جواب ہے وہ یہ تھا، مگر پطرس اور یوحنا نے جواب میں ان سے کہا کہ تم ہی انصاف کرو، کہ تم ہی انصاف کرو۔ آیا خدا کے نزدیک یہ واجب ہے کہ یہ واجب ہے کہ ہم خدا کی بات سے تمہاری بات زیادہ سنیں، کہ تمہاری بات کو خدا کی بات سے زیادہ سنیں؟ انہوں نے کہا کہ یہ مناسب ہے، تم ہی انصاف کرو، کہ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا کہ ہم تمہاری بات سنیں اور خدا کی بات نہ سنیں۔ ہم خدا کی بات کو سنیں گے، خدا کی بات کو ہم یعنی کہ بیان کریں گے۔ ہم یہ بات جو ہے کہ جو تم کہہ رہے ہو، ہم اس کو نہیں مان سکتے۔ ہم خدا کی بات کو، خدا کے کلام کو، خدا کی تعلیم کو ہم رد نہیں کر سکتے، ان کو روک نہیں سکتے کہ اس کو نہ بیان کی جائے، اس کو سنائی نہ جائے۔ ہم ہرگز یہ کام نہیں کریں گے، نہ تمہاری بات جو ہے ہم یعنی کہ مانیں گے۔ ہم تمہاری بات کو جو ہے کہ وہ رد کر سکتے ہیں۔ ہم یسوع مسیح کی جو بات ہے، اس کی جو تعلیم ہے، ہم اس کو رد نہیں کر سکتے۔ یہ ایسا ہو نہیں سکتا، اور نہ ہم ایسا کر سکتے ہیں کہ تم ہی یعنی کہ فیصلہ کرو اور تم ہی انصاف کرو، کہ یہ واجب ہے کہ ہم تمہاری بات جو ہے اس کو فالو کریں، اس کو مانیں۔ اور تم کہتے ہو کہ یسوع کا نام لے کر تعلیم نہ دینا، اور یسوع کا نام لے کر ہر کس بات نہ کرنا۔ کیا یہ واجب ہے؟ کیا یہ ٹھیک ہے؟ کیا یہ اچھا ہے؟ ایسا مناسب نہیں ہے۔ ہم یسوع کا نام لیں گے، ہم یسوع مسیح کی جو تعلیم ہے، جو ہم نے سنی ہے، جو ہم نے سیکھی ہے، ہم اس کو جو ہے کہ فالو کریں گے، اور اس کو ہم بیان کریں گے، اس کو ہم یعنی کہ پھیلائیں گے، اس کو ہم سنائیں گے۔ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا کہ ہم یسوع کی بات کو نہ بیان کریں۔ ہم کریں گے بیان۔ اور جب 20ویں آیت میں دیکھتے ہیں تو 20ویں آیت میں بڑی زبردست بات ہے، لکھا ہے کیونکہ ممکن نہیں کہ جو ہم نے دیکھا اور سنا ہے کہ وہ نہ کہیں۔ پطرس بڑی دلیری کے ساتھ، کیونکہ خدا کا روح جو ہے کہ ان کی زندگیوں میں ہے، خدا کا روح جو ہے کہ وہ ان کی مدد کرتا ہے، وہ ان کو دلیر بناتا ہے، دلیری دیتا ہے، اور حوصلہ اور ہمت دیتا ہے۔ اور پطرس رسول کہتا ہے کیونکہ ممکن نہیں کہ جو ہم نے دیکھا گیا ہے۔ انہوں نے یسوع مسیح کے معجزات جو ہے، کیونکہ وہ دیکھے ہیں، معجزات دیکھے ہیں، بیماروں کو اچھا ہوتا ہوا دیکھا ہے، بیماروں کو شفا دیتے ہوئے دیکھا ہے، لنگڑوں کو چلتے ہوئے دیکھا ہے۔ یعنی کہ پطرس رسول نے یہ کہا کہ جو ہم نے دیکھا ہے، انہوں نے معجزات دیکھے ہیں انجیلوں کے اندر، کہ جو معجزات جو ہوئے ہیں، یعنی کہ وہ معجزات دیکھے ہیں۔ تو وہ پطرس رسول کہتا ہے کہ یہ ممکن نہیں ہے کہ ہم ان کو نہ بیان کریں اور ان کو نہ بتائیں، نہ سنائیں۔ ہم بتائیں گے، ہم سنائیں گے، ہم کہیں گے کہ یسوع نے یہ معجزات کیے ہیں، یہ کام کیے ہیں، کہ مردوں کو اس نے زندہ کیا ہے، لنگڑوں کو چلایا ہے، اور اندھوں کی آنکھیں کھولی ہیں،
اور یہ موضوعات جو ہیں کہ ہم بتائیں گے، ہم کہیں گے تم جو چاہے کرو، لیکن ہم یعنی کہ اس تعلیم کو پھیلائیں گے، سنائیں گے۔ اب آگے لکھا ہے کہ جو ہم نے دیکھا اور سنا ہے کہ وہ نہ کہیں، کہ جو دیکھا جو سنا وہ نہ کہیں، یعنی کہ دیکھا موضوعات اور سنا یعنی کہ یسوع مسیح کی تعلیم، کیونکہ یسوع مسیح اپنے شاگردوں کو ساتھ لے کر کہ وہ پہاڑوں میں، وہ کھیتوں میں اور وہ گھروں میں کہ وہ تعلیم دیتا، اور اس تعلیم کو کہ وہ چھپانا نہیں چاہتے، ان کو دبانا نہیں چاہتے، بلکہ اس کو کہ وہ بیان کرنا چاہتے ہیں، سنانا چاہتے ہیں، تاکہ لوگ جو ہیں کہ وہ یعنی کہ سن کر تعلیم کو قبول کریں، یسوع کی تعلیم کو قبول کریں، اور یسوع کے کلام کو قبول کریں، یسوع مسیح کو کہ وہ قبول کریں، یسوع کو اپنی زندگی میں لیں، کیونکہ یسوع جو ہے کہ وہی شفا کا منبع ہے، یسوع جو ہے کہ وہی قدرت والا ہے، یسوع جو ہے کہ وہی ہمیشہ کی زندگی ہے۔ وہ یہ چاہتے ہیں کہ یسوع مسیح کو لوگ جو ہے کہ وہ اپنی زندگی میں لیں۔ اور آگے لکھا ہے 21ویں آیت میں ہم دیکھتے ہیں، انہوں نے ان کو دمکا کر چھوڑ دیا، کیونکہ لوگوں کے سبب سے ان کو سزا دینے کا کوئی موقع نہ ملا، اسی لیے کہ سب لوگ اس ماجرے کے سبب سے خدا کی تمجید کرتے تھے، کیونکہ وہ شخص جس پر یہ شفا دینے کا موضع ہوا تھا 40 برس سے زیادہ کا تھا۔ اب قائنوں نے کیا کیا، بزرگوں نے کیا کیا، جب انہوں نے ان کی بات کو فالو نہیں کیا، نہیں مانا، انکار کیا ہے، تو انہوں نے 21ویں آیت میں لکھا کہ ان کو دمکا کر چھوڑ دیا کہ چلے جاؤ، یعنی کہ دمکا کر، دھمکیاں دے کر ان کو چھوڑ دیا، اور وہ لوگوں سے بھی ڈرتے ہیں، کیونکہ لوگوں نے اپنی آنکھوں سے کہ اس معجزے کو دیکھا تھا، اس جلال کو، اس کام کو دیکھا تھا، کہ وہ لوگوں سے ڈرتے ہیں، لوگوں کا خوف رکھتے ہیں، کیونکہ لکھا ہے کیونکہ لوگوں کے سبب سے ان کو سزا دینے کا موقع نہ ملا، کیونکہ لوگ اس وقت موجود تھے ان کے سامنے کہ اس لنگڑے کو جو خوبصورت دروازے کے پاس تھا بٹھایا جاتا تھا، کہ جو بھیک مانگتا تھا، اس شخص کو ان کے وسیلہ سے اپنی آنکھوں سے چلتا پھرتا دیکھا، اور اس کی عمر کا اندازہ جو ہے کہ بائبل بتاتی ہے، ہمارے کی کتاب 22ویں آیت بتاتی ہے کہ اس شخص کی جو عمر ہے کہ وہ 40 برس سے بھی زیادہ تھی، اتنے برس کہ وہ شخص جو ہے کہ وہ مصیبت اٹھاتا رہا، دکھ اٹھاتا رہا، لنگڑے پن میں کہ وہ رہا۔ اگر یہ شخص جو ہے کہ اچھا ہو گیا ہے اور چلنا شروع ہو گیا ہے، لنگڑا پن دور ہو گیا ہے، پترس یوحنا رسول کے وسیلہ سے یسوع نے اس شخص کو اچھا کیا ہے اور چلتا پھرتا کر دیا ہے، تو ان لوگوں کو یہ تکلیف ہے، ان لوگوں کو یہ تکلیف ہے، کاہنوں کو، بزرگوں کو یہ تکلیف ہے، کیونکہ وہ خود تو ایسا وہ نہ کر سکے، کسی کے لیے وسیلہ نہ بن سکے، لیکن دوسروں کے لیے بھی وہ ٹھوکر کا سبب بنے۔ کلام میں لکھا ہے کہ سب لوگ اس ماجرے کے سبب سے خدا کی تمجید کرتے تھے،
यानी कि ये जो मौज़ा हुआ था पतरस रसूल के वसीला से, यूहन्ना रसूल के वसीला से, यानी कि उस मौज़े से, उस काम से जो है कि लोग जो है उन्होंने खुदा की तमजीद की है, खुदा की तारीफ की है, खुदा की इज्जत की है, खुदा के नाम को जलाल मिला है और तमजीद लोगों ने की है। तो इस सबब से जो है कि वो लोगों से डरते हैं कि लोगों ने देखा और उन्होंने तो खुदा की तमजीद की है कि ये काम यानी कि खुदा ही के सबब से हुआ है, खुदा ने किया काम, ये मौसा खुदा ने किया है और उन्होंने तमजीद की है खुदा की। और कलाम में लिखा है 22वें आयत में लिखा है क्योंकि वो शख्स जिस पर यह शफा देने का मौजा हुआ था 40 बरस से ज़्यादा का था। ठीक है, क्योंकि वो शख्स जिस पर यह शफा देने का मौजा हुआ था 40 बरस से ज़्यादा का था, यानी कि 40 बरस से भी ज़्यादा उम्र हो चुकी थी उसकी। तो उसने तो खुदा का शुक्र किया, खुदा के लोगों ने खुदा का शुक्र अदा किया। जब हम 29वीं आयत में आते हैं ना, 29वीं आयत जो मैंने पहले जो आयत पढ़ी है, यहाँ पर लिखा है अब ऐ खुदावन उनकी धमकियों को देख और अपने बंदों को ये तौफीक दे कि तेरा कलाम कमाल दिलेरी के साथ सुनाएं। अब रसूलों ने क्या किया, जब उनको धमकाया गया, जब उनको रोका गया, जब उनको मना किया गया कि यीशु का नाम लेकर हर किसी बात नहीं करनी, तालीम नहीं देना, तो रसूलों का आपस में तफाक है, उन्होंने तफाक किया है, वो मुत्तफीक हुए हैं और एक जगह पर यानी कि वो सब के सब जो है 120 की जमात जो है वो सब की सब जो है वो एक जगह पर एक कमरे में यानी कि वो जमा है, उन्होंने एका किया है, मुत्तफीक हुए हैं कि जो काहिनों ने कहा है, बुजुर्गों ने कहा है, फ़कीयों फरीसियों ने जो इन लोगों ने जो कहा है, हम वो बात जो कि वो नहीं मानेंगे, आए मिलकर हम यानी कि तफाक करें और हम दुआ करें। और वो एक ही जगह पर एक कमरे में यानी कि जमा हुए और जमा होकर मुत्तफीक होकर एक ईमान होकर एक दिल होकर एक जान होकर उन्होंने खुदा के हजूर में ये सारी बातें जो है यानी कि खुदा को बताई, यीशु मसीह को बताई, यीशु मसीह को बताई दुआ में। और वो खुदा से ताकत मांगते हैं, खुदा से वो दिलेरी मांगते हैं, खुदा से वो कुव्वत मांगते हैं कि हम इस काम को जो वो दिलेरी के साथ करें। तो हमें ये कुव्वत दे, हमें ये ताकत दे, हमें हौसला दे, हमें हिम्मत दे, हमें दिलेरी दे, हमें हिम्मत दे। और कलाम में लिखा है कि वो ये भी कहते हैं कि खुदावन उनकी धमकियों को देख, जो हमें धमकियाँ देते हैं, जो हमें मना करते हैं, जो हमें रोकते हैं, कि उनकी धमकियों को देख। ये खुदा के आगे ये रखा गया और आगे लिखा है कि देख और अपने बंदों को ये तौफीक दे कि देख ऐ खुदावन अपने बंदों को ये तौफीक दे कि वो तेरा कलाम दिल कमाल दिलेरी के साथ सुनाए। तेरा कलाम जो है कि वो कमाल दिलेरी के साथ जो है कि वो सुनाए, यानी कि वो दिलेरी की रूह मांगते हैं, कि वो शफा की कुव्वत मांगते हैं, वो शफा की कुदरत जो है कि वो मांगते हैं, खुदा की कुव्वत मांगते हैं कि खुदावन कि तू हमें यानी कि शफा देने की यानी कि तौफीक दे, मौज़ात की तौफीक दे कि हम यानी कि मौज़ात हों और हमें ये कुव्वत दे, हमें ये ताकत दे कि तेरा कलाम जो है कि हम कमाल दिलेरी के साथ सुनाएं। हालेलुया, कमाल दिलेरी के साथ तेरा कलाम सुनाएं। वो यीशु मसीह के कलाम को सुनाना चाहते हैं, यीशु मसीह के कलाम को वो फैलाना चाहते हैं, यीशु की खुशखबरी को वो सुनाना चाहते हैं, यीशु के कलाम को वो रोकना नहीं चाहते बल्कि वो सुनाना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि यीशु का कलाम, यीशु की तालीम, यीशु का नाम जो है कि वो लोगों की ज़बान पर लोग जो है कि वो यीशु मसीह की तालीम को, यीशु मसीह के कलाम को वो सुने और वो दुआ में ये तौफीक मांगते हैं और ये दिलेरी मांगते हैं, कुव्वत मांगते हैं, ताकत मांगते हैं। लिखा है और तू अपना हाथ शफा देने को बढ़ा, तेरे पाक खादम यीशु के नाम से मौजे और अजीब काम ज़हूर में आए।
اب یہ دعا میں انہوں نے کہا کہ تو اپنا ہاتھ خداوند تو اپنا ہاتھ شفا دینے کو بڑھا ہماری طرف بڑھا، تاکہ جو بیمار لوگ ہیں کہ وہ شفا پائیں، وہ اچھے ہو جائے، وہ ٹھیک ہو جائے، تندرست ہو جائیں، کہ اپنا دہنا ہاتھ بڑھا۔ تیری پاک آدم یسوع کے نام سے معجزے، تیرے پاک آدم یسوع کے نام سے معجزے اور عجیب کام ظہور میں آئے۔ تیرے پاک آدم یسوع کے نام سے جو ہے کہ وہ معجزے ظہور میں آئے، کیونکہ یسوع کے نام سے ہی کہ معجزات ہو سکتے ہیں، کہ یسوع کے نام میں قدرت پائی جاتی ہے، یسوع کے نام میں طاقت پائی جاتی ہے، یسوع کے نام میں ہی معجزات ہوتے ہیں۔ اسی لیے تو یسوع نے یوحنا کی انجیل میں کہا، یوحنا کی انجیل میں فرمایا، یعنی کہ 16ویں باب میں اس نے کہا کہ میرے نام سے باپ سے جو کچھ مانگو گے وہ تمہیں دے گا، میرے نام سے جو باپ سے مانگو گے وہ تمہیں دے گا۔ اس لیے پترس نے کہا کہ اے خدا تیرے پاک آدم یسوع کے نام سے معجزات ظہور میں آئے، کیونکہ وہ یسوع کے نام سے مانگیں گے تو یسوع کے نام میں معجزات جو ہے کہ وہ وقوع میں آ جائیں گے، ظہور میں آ جائیں گے، ہونا شروع ہو جائیں گے، لوگ شفا پانا شروع ہو جائیں گے۔ اور آخری آیت 31ویں آیت جب ہم پڑھتے ہیں، جب ہم دیکھتے ہیں تو یہ ان کی دعا کا جواب بھی ہے کہ جو انہوں نے متفق ہو کر، جمع ہو کر، متفق ہو کر، یک دل ہو کر، یک دل ہو کر جب انہوں نے دعا کی، ان کی دعا کا کہ یہ جواب ہے۔ 31ویں آیت، جب وہ دعا کر چکے تو جس مکان میں جمع تھے وہ ہل گیا۔ ہالولیہ، لکھا ہے جب وہ دعا کر چکے، دعا بند کر چکے، دعا ہو چکی، تو جس مکان میں وہ جمع تھے، لکھا ہے کہ وہ ہل گیا، ہلنا شروع ہو گیا۔ یعنی کہ ان کی دعا سے، یہ ان کی دعا کا جواب ہے، اور خدا نے یہ جواب دیا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، کیونکہ یسوع نے کہا تھا کہ میں دنیا کے آخر تک ہمیشہ تمہارے ساتھ ہوں۔ تو یسوع نے یہ ثابت کیا ہے کہ وہ مکان ہلا ہے، یسوع نے یہ بتا دیا ہے، ظاہر کر دیا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، ہمت نہ ہارو، بے دل نہ ہو، ہمت نہ ہارو، حوصلہ رکھو، مضبوط ہو جاؤ۔ اور جس مکان میں وہ جمع تھے وہ ہل گیا۔ آگے لکھا ہے کہ وہ سب جتنے بھی تھے، یعنی کہ وہاں پر اس وقت جتنے بھی تھے ان کے بارے لکھا ہے، اور وہ سب روح القدس سے بھر گئے۔ وہ سب کے سب کیا ہوا؟ روح القدس سے بھر کے، روح القدس سے ممور ہو گئے، روح القدس سے ممور ہو گئے، بھر کے وہ سب کے سب۔ کلام میں لکھا ہے، اور خدا کا کلام دھیرے سے سناتے رہے۔ ہالولیہ، یعنی کہ خدا کے کلام کو دلیری کے ساتھ وہ سناتے رہے، رکے نہیں ہیں، بلکہ پہلے سے بھی زیادہ ان کو یسوع مسیح نے دلیری بخشی، دلیری دی ہے، زیادہ ہمت دی ہے، زیادہ طاقت، زیادہ قوت دی ہے، کہ دلیری کے ساتھ وہ خدا کے کلام کو سناتے پھرے۔ یعنی کہ خدا کا روح جو ہے کہ وہ ان کی زندگیوں میں تھا، خدا کا روح ان کی زندگیوں میں کام کر رہا تھا۔ ہاللویہ۔ آج اگر ہم خادم، خدا کے لوگ متفق ہو جائیں، اتفاق کریں، فیملی اتفاق کریں، گھرانے اتفاق کریں، اور یک دل ہو جائیں، ایک جان ہو جائیں، متفق ہو جائیں، تو ابلیس جو ہے کہ وہ شرمندہ ہوگا، ابلیس جو ہے کہ وہ ناکام ہوگا، اس کے منصوبے ناکام ہوں گے، اس کے ارادے ناکام ہو جائیں گے، اور اس کے تمام منصوبے پھیر ہو جائیں گے،
कलीसिया के खिलाफ है, कि जो खादमों के खिलाफ है, फैमिलियों के खिलाफ है, वो सारे मंसूबे जो है वो नाकाम हो जाएंगे, सारे इरादे नाकाम हो जाएंगे। आज हमें मुत्तफिक होना है, इत्तेफाक करना है, इत्तेहाद करना है और यकदिल होना, एक ईमान होना है। तो फिर इब्लीस भागेगा। वो आज भी याद रखे, वो यीशु मसीह की तालीम देने से रोकता है इब्लीस कि यीशु की तालीम ना दी जाए। वो आज भी ये चाहता है कि यीशु के नाम से मौजाद ना हो, कि मौजाद ना हो, कि लोग शफा ना पाए, लोग बीमारियों में रहें, लोग दुखों में रहें, लोग तकलीफ़ों में रहें, लोग गमों में रहें। वो ये चाहता है। हाय इब्लीस को शर्मिंदा करें, यकदिल होकर, मुत्तफिक होकर। कलीसिया को मुत्तफिक होना है, खादमों को मुत्तफिक होना है, घरानों को मुत्तफिक होना है। अगर आप चाहते हैं कि यीशु के नाम को जलाल मिले, आप चाहते हैं कि यीशु का कलाम जो है कि वो पूरी दुनिया के अंदर फैलता चला जाए, अगर आप चाहते हैं कि लोग यीशु के कलाम को कबूल करें, यीशु को कबूल करें, यीशु को अपनी ज़िंदगी में कि वो अपना निजात दहिंदा माने, कबूल करें, अगर वो चाहते हैं कि यीशु की तालीम जो है कि हमारे वसीला से यानी कि दूसरों तक पहुँचे, तो आए हमें इत्तेफाक करना होगा। कभी भी देखकर ना डरे, ना घबराएं, ना हौसला हारे, ना हिम्मत हारे। और आपने पतरस रसूल को अमाल की किताब में तो आपने देखा, उनको तो धमकियाँ दी गई हैं, उनको रोका गया है, वो रुके नहीं है, वो डरे नहीं है, वो खौफसदा नहीं हुए, वो बेदिल नहीं हुए, बल्कि उन्होंने यीशु मसीह का इकरार किया है, इनकार नहीं किया। हालेलुया। तो यीशु मसीह ने उनको दोबारा हिम्मत और ताकत दी है। वो सब के सब रूह कुदरत से भरकर वो खुदा के कलाम की कि वो ज़्यादा मुनादी करने लगे और यीशु मसीह उनकी ज़िंदगी में काम करने लगा और काम करता गया। और आज हमें भी खुदा के कलाम को हमने सुनाते रहना है, तालीम देते रहना है, यीशु का नाम लेते रहना है, उसके नाम को जपते रहना है और उसके हजूर में मुश्किलात आ भी जाए तो जमा होकर खुदा के हजूर में झुके, दुआ करें, यीशु से ताकत मांगे, तो यीशु रसूलों की तरह आपको ताकत, मुझे ताकत वो बख्शेगा। तो तमाम जो नए लोग हैं, नए दोस्त हैं जो यूट्यूब चैनल देखते हैं, तो उनके आगे मेरी दरख्वास्त है, उनके आगे मेरी अपील है, ये खुदा का कलाम है, हमेशा की ज़िंदगी है और इसमें खुदा की कुदरत है। और ज़रूर खुद भी सुने और दूसरों के साथ शेयर भी करें और इसको सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें। आप सब के आगे मेरी अपील है, मेरी दरख्वास्त है, एक दूसरे की सपोर्ट बने, एक दूसरे के यूट्यूब चैनल को सपोर्ट करें, सपोर्ट दें, ताकि यीशु के नाम को ज़्यादा जलाल मिले। चलिए अपना ख्याल रखें और आप सबको कलाम के वसीला से बरकत दे। आमीन।